बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, जिंदा दिलाने पाकिस्तानियों, जिंदे वास्ते रहो, खुश आबाद रहो, जीते रहो, राजी रहो। प्यारे पाकिस्तानियों, नए आर्मी चीफ साहब आए हैं। इन्होंने कुछ तबादले वगैरह किए हैं। वो बाबर इफ्तिखार को इन्होंने चेंज किया है। अल्लाह करे जो आने वाला है को वो पाकिस्तान का वफादार हो, क्योंकि बाजवा साहब ने अपनी टीम भी ऐसी रखी हुई थी जो कि जिनमें कोई उन्हीं की बात, क्योंकि उनके सामने कौन बोल सकता है। जनरल जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो उसके सामने कोई नहीं बोलता। इनमें जो आर्मी है ना, इसमें एक डिसिप्लिन है। ये अपने डिसिप्लिन के तहत ही चलते हैं, क्योंकि इनको कह दे बड़ा ऑफिसर कह दे कि कूद पड़ो, कूद पड़ते हैं। इनकी जरूरत भी नहीं है ये किसी बड़े ऑफिसर को एडवाइस करें या कोई अपना मशवरा दें, नहीं, ये इनमें नहीं है। तो बात ये है कि बाजवा साहब ने तो ऐसा गद्दारी का किरदार अदा किया है। मैंने आपको कहा हुआ है ये भाग जाएगा पाकिस्तान से। आपको याद होगा मैंने आपको कब से कह रहा हूं कि ये पाकिस्तान से भाग जाएगा। और ये देखें करीब इसकी बीवी के एहसासे, इसकी बेगम के, इसकी बेटी के एहसासे, इसके दामाद के एहसासे, ये सब कुछ वो मिठू मियाँ जो है वो सब कुछ बाहर आ जाएगा इंशाल्लाह। मेरे अल्लाह ने चाहा। जिस तरीके से इसने बर्बाद किया ना पाकिस्तान को, प्यारे पाकिस्तानियों, ये मैं आपको नहीं बता सकता। हम डिफॉल्टर एज पे हैं। इसने एक्सट्रीम पे हमें लाकर खड़ा कर दिया हमारे मुल्क को। फिर अल्लाह हमारे साथ है, ऐसी कोई बात नहीं है। हम डिफॉल्टर नहीं होंगे इंशाल्लाह, लेकिन इसने कोई कसर नहीं छोड़ी। ये आने वाली, क्योंकि इसको पता है ये टींडों को, क्योंकि साथ में मिलकर सारा कुछ हुआ है ना, जरदारी, नवाज शरीफ, बाजवा, ये सारा इन्होंने एक प्लानिंग के तहत ही सारा कुछ किया है। जो 2 मरतबा ये गया ना इंग्लैंड, ये बाजवा, इनकी वहां मीटिंगें हुई हैं बकायदा। और जो मरियम के पास जो वीडियोस है ना इसकी, वो जो कुछ एंकर्स हैं, आपको मैं बताऊंगा इंशाल्लाह प्यारे पाकिस्तानियों के इसकी वीडियो किस किस के साथ है। और बात ये है कि इसकी एंकर्स जो हैं वो बगैरत एंकरें जो हैं उनके साथ इसकी वीडियो वो रिकॉर्ड की जा चुकी हुई है। मरियम ने की है। याद होगा आपको, इसने कहा था मरियम ने कि मेरे पास बड़ों बड़ों की वीडियोस हैं, मैं वो रिलीज कर दूंगी। तो बात ये है कि बाजवा साहब एक बेगैरत आदमी थे, बेशरम आदमी थे, पाकिस्तान के गद्दार थे। मैं आपको गलत बयानी नहीं कर रहा प्यारे पाकिस्तानियों। ये किसी भी ने भी नहीं किया, किसी जर्नैल ने नहीं किया। मार्शल्लाह लगा जनरल परवेज मुशर्रफ ने लगाया, कुछ भी नहीं किया उसने। अवाम के साथ इतने जुल्म नहीं किए, हालांकि उसके खिलाफ कितनी रैलियां वगैरह निकली। वकीलों ने, उसने पहले ही सरेंडर कर दिया गुजरांवाले से पहले ही कि भी ठीक है। तो बात यह है कि ये इसको सब पता था इसने कातलाना हमला, क्या आपका क्या ख्याल है, इन्होंने नहीं करवाया? अगर नहीं करवाया चले ठीक है, मैं मानता हूं कि जी पाकिस्तान के जर्नैल साहब जो हैं वो नहीं शामिल थे। इनको पता जरूर था, अरशद शरीफ के कत्ल का इनको पता था। ये सहूलतकार बने। अरशद शरीफ क्यों भागा था पाकिस्तान छोड़ के प्यारे पाकिस्तानियों, कभी आप सोचिएगा। ये इन्होंने हमें, अब पहले तो ये था ना कि हमारे एटमी असासों का सिलसिला जो था इन्होंने वो बर्बाद करना था। बाजवा साहब ने वो इसको रीबैक करना था, करवाना था, जो भी कुछ था वो था मसला। अब मसला ये है कि हमें इस एज पे लाकर खड़ा कर दिया गया है। ये डॉलर मसनूई इस वक्त रुका हुआ है। वो क्योंकि वो इकोनॉमिस्ट तो है नहीं, वो तो एक मुंशी है जिसका नाम इसाक डार है। 2 नंबर काम करने का वो माहिर है, उसे पता है 2 नंबर काम कैसे करना है। इसीलिए तो समधी बना था वो नवाज शरीफ का। ऊपर से को थोड़ा सा और भी मामला था, आपको फिर किसी दिन बताएंगे कि क्या चक्कर था इसकी, कैसे समधी ये कैसे बना नवाज शरीफ का। तो बात ये है प्यारे पाकिस्तानियों, मैं तो अल्लाह से वो इल्म मांगता हूँ, वो अल्लाह से दुआ करता हूँ कि या अल्लाह मुझे जो कहूँ मैं सच बोलूं, मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमाना। प्यारे पाकिस्तानियों, सच ये है, आपको मैं हकीकत बता रहा हूं, आपने पाकिस्तान की हिफाजत करनी है। इन्होंने
کشمیر گیا، اگر یہ سید آسم منیر صاحب اسے روک لیں تو ایک علیحدہ بات ہے، وہ ایج پہ کھڑا کر گیا، کیونکہ اب کیا ہوگا، اب ہم سے اسرائیل کو تسلیم کروایا جائے گا کہ آپ کریں، نہیں تو ہم ڈیفالٹر ہیں، پیسہ ہمارے پاس ہے نہیں. یا آگے آگے آپ دیکھیے تنخواہیں دینے کے لیے جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں کے پیسے نہیں نکلنے پاکستان سے. یہ مریم کہاں چلی گئی ہے جس نے یہ کہا تھا کہ جب پٹرول $1 بھی سستا ہوگا تو ہم اس کا ریلیف پاکستانی قوم کو دیں گے. نشین عورت ہے، وہ اپنی نشے میں ہی باتیں کرتی رہتی ہے. مجھے تو وہ میں نے آپ کو کہا ہے نا، آپ اس کی آنکھیں دیکھیں، آنکھیں جو ہے نا وہ یہ چہرہ سارا کچھ بتا دیتا ہے. نشے کا آنکھوں کے علاوہ اور کسی چیز، نشے کا امپیکٹ آنکھوں میں آتا ہے. آپ اس کی آنکھیں دیکھیں، آپ کو پتا چل جائے گا. کیونکہ میں نے خود 38-35 سال چرس پی ہے، مجھے پتا ہے، شرابیں بھی پی ہیں، میں نے ہر قسم کا نشہ کیا اپنی لائف میں. اب اللہ نے توفیق عطا فرمائی، اس کی توفیق سے میں نے چھوڑ دیا. تو گزارش یہ ہے پیارے پاکستانیوں، وہ ایک نشان عورت ہے، اس نے نشے میں ہی آرڈر کر دیا شریف کی ساری پلاننگ اسی کی ہے. اسی نے میک اٹھوایا تھا کہ یار بھائی کا میک اٹھا لیں یہاں سے، یاد ہوگا آپ کو ایک پریس کانفرنس میں. تو یہ سارے بدلے وہ لے رہی ہے. وہ سمجھ لے اس دور کی مسلمان ہونے سے پہلے ہندا ہے، جو کہ کلیجے چبا جانے والی عورت ہے. تو یہ آپ نے بچنا ہے ان لوگوں سے. میں مسلم لیگ والوں آپ کو کہہ رہا ہوں، جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو ان کو ووٹ دیتے ہیں، آپ بھی باز آ جائیں. یہ پاکستان کے خیر خواہ نہیں ہیں، انہوں نے سب کچھ یار باہر بنایا ہے. آپ تو سمجھتے ہیں، کوئی بچے تو نہیں ہیں. آپ ہی کا گوشت بریانیوں میں ڈال کے انہوں نے آپ کو کھلایا، آپ کے جسموں کا گوشت. اب آپ دیکھیں نا کتنی مہنگائی ہو گئی ہے، کتنی چیخیں مارتا تھا وہ فضلو، کتنا بغیرت آدمی ہے یار وہ. یہ بغیرتوں کا ٹولہ ہے. ان کا سمجھ لے جو سب سے نیک ترین آدمی کہلاتا ہے اپنے آپ کو، ان میں سے کون ہے؟ فضلو. وہ ڈیزل بغیرت، اس کی آپ نے لینگویج نہیں سنی کہ اس نے عورتوں کے بارے میں کیا کہا ہے. عورتیں اپنی بیوی، اپنی ماں بہن کے علاوہ، اپنی بیوی کے علاوہ پورے مسلمانوں کے لیے سب بہنوں کی طرح ہیں، بیٹیوں کی طرح ہیں، ماؤں کی طرح ہیں. اگر کسی پہ نیت نہیں خراب تو اسے کیوں برا کہنا ہے؟ اس کی طرف برائی سے کیوں دیکھنا ہے اگر آپ کی نیت خراب نہیں ہے تو پیارے پاکستانیوں، یہ فضلو جو ہے نا ایک نہایت بے غیرت آدمی ہے. انہوں نے یعنی کہ اسلام کی آڑ میں جو انہوں نے لوگوں کو لوٹا ہے، جو انہوں نے پیسے کھائے ہیں، کہاں سے آ گئے یار پیسے؟ میں رستم شراب سائیکل فیکٹری کے بانی ممبروں میں سے ہوں. میرے والد صاحب بانی ممبروں میں سے ہیں، فیکٹری بنانے والے. ہم ایک سے دوسری فیکٹری نہیں بنا سکے آج تک. کیوں؟ کہ ہمارا حلال کا کام ہے. ہم نے کبھی بجلی نہیں چرائی، ہم نے کبھی گیس نہیں چرائی. ہماری فیکٹری کا اصول ہے کہ ہم چوری کا مال نہیں کھاتے. وہاں سے چور کچھ چوری کر لے وہ ایک علیحدہ بات ہے، ہم نہیں کسی کا کرتے. الحمدللہ الحمدللہ ثم الحمدللہ آج بھی چل رہی ہے، وہ چلتی رہے گی. تو بات یہ ہے پیارے پاکستانیوں کہ انسان کھانی تو یار 2 روٹیاں ہی ہیں نا آپ نے. وہ چاہے مرغے سے کھا لیں، چاہے آپ مچھلی سے کھا لیں، چاہے آپ ہرن کے گوشت سے کھا لیں، چاہے تتر بٹیروں سے کھا لیں، اس کا ٹیسٹ آپ کی زبان تک ہے. یہاں سے نیچے جائے گا تو وہ وہی فضلہ ہے جس میں سے بدبو آتی ہے، جس کو آپ زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر سکتے، اس بدبو کو. تو بات یہ ہے پیارے پاکستانیوں، انسان کو اللہ نے جن کو نفس مطمئنہ دیا ہے نا، جو اپنے اس بات پہ مطمئن ہے جو اللہ نے ان کو دے دیا ہے. پھر ٹھیک ہے، ایک آدمی اپنی جاب کرتا ہے، تنخواہ لیتا ہے، اپنے بچوں کو پال رہا ہے، وہ اپنے فرض پورے کر رہا ہے. خدا کی قسم اللہ نے جنت اس کے مقدر میں لکھ دی ہے. جو حلال کھانے والا ہے، حرام کھانے والا 5 وقت کا نمازی حافظ قرآن بھی ہوگا تو اللہ کی قسم وہ دوزخ میں جائے گا. حرام اور حلال میں اتنا فرق ہے. جو جھوٹ بولتا ہے وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلا کام یہی کیا تھا 40 سال کی عمر تک، کبھی جھوٹ نہیں بولا.
इसीलिए जब उन्होंने ऐलान नबूवत किया लोगों ने मान लिया कि हाँ जी इन्होंने तो कभी झूठ बोला ही नहीं। तो प्यारे पाकिस्तानियों, झूठ जो है ना वो इंसान की अकल को खा जाता है, इंसान के रिज़्क को खा जाता है, इंसान के अमालों को खा जाता है। जो नेक किए हो वो भी बदी में आ जाते हैं। झूठ ऐसी लानती चीज है। तो इसीलिए हमने अपने चैनल का नाम हक व बातिल रखा है। हक हक है, हक अल्लाह है, अल्लाह सच्चा है, अल्लाह सच को पसंद करता है। ये बातन है, इसने मिटना है। आप देखिएगा ये कैसे मिटेंगे। चला गया है ना, अल्लाह माफ करे, तौबा इस्तगफार। अब इसका अंजाम देखिएगा। वो परवेज मुशर्रफ का आप देख रहे हैं ना, वो हर रोज मौत मांगता है अल्लाह से, बीमारी के आलम में। अल्लाह उसे मौत नहीं दे रहा, आजकल उसे नहीं ना दिखा रहे। आपको क्या पता उसकी क्या हालत है। देखें, आप कांप जाएं। क्या कि उसने जुल्म किया था, उसके आगे आ गया। तो ये हो ही नहीं सकता। अल्लाह मियां जुर्म की सजा यहां भी देता है, वहां तो है ही है। अल्लाह कुरान पाक में फरमाते हैं कि मैंने बदकार औरतों के लिए बदकार मर्द पैदा किए, बदकार मर्दों के लिए बदकार औरतें। तो ये अल्लाह के जो कुरान पाक में है वो तो सॉलिड बात है ना, कि झूठ हो ही नहीं सकता। तौबा नौज़बिल्लाह, अल्लाह मुझे माफ करे। वो तो एक सच्ची किताब है। वो तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिंदा मौजज़ा है। आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के को मौजज़ात देखने हो तो कुरान पाक पढ़ ले, आपको तमाम वो मौजज़ात नजर आ जाएंगे। जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी समुंदर नहीं देखा था, और सारी समुंदर की बातें आपको कुरान पाक में मिलेंगी। तो ये क्या था कि अल्लाह की तरफ से आमद थी। फरिश्ता आके हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम आके उनके कान में कहता था, वो बयान कर देते थे। तो प्यारे पाकिस्तानी, और पाकिस्तान की आपने खुद हिफाजत करनी है इन चोर लुटेरों डाकुओं से। पाकिस्तान को इन्होंने उस नेच पे खड़ा कर दिया है कि जहां से बहुत मुश्किल है सरवाइव करना। लेकिन अल्लाह पे उम्मीद रखें। हाँ, मैं आसम मुनीर साहब, अल्लाह करे मेरी बात आप तक पहुंचे। हम आपका एहतराम करते हैं, आप हमारी फौज के सरबराह हैं। उनको तो हमने इसलिए कहा है ना कि वो बगैरत था, जिसका नाम बाजवा था। उसने बगैरतों वाले काम किए हैं, आपको भी पता है, अवाम सारी जानती है। कभी ऐसा भी हुआ यार को जर्नैल रिटायर हो, लोग मिठाइयां बांटे। आप जाएं तो हमें तकलीफ हो, हमें दुख हो कि यार आसम मुनीर साहब रिटायर हो रहे हैं। ये बात होनी चाहिए। ये नहीं कि मैं अपने घर अमेरिका में बैठ के खुश हुआ हूँ। खुदा की कसम, ये गया है तो मैंने अल्लाह के शुक्र अदा किया कि या अल्लाह, इस लानती खबीस बेगैरत बेशरम आदमी को पाकिस्तान, आपने अल्लाह जी हमें आजादी दिलवाई है इससे। वो यौम निजात इसलिए नहीं पाकिस्तानियों ने मनाया। जो पाकिस्तान को जो समझते हैं, जो न्यूट्रल शख्स हैं, आज जो न्यूट्रल जिनकी सोच है, उन सबको पता है कि ये बेगैरत आदमी था, इसने पाकिस्तान को बर्बाद किया। इन गंजों को एनआरओ दे के, यही तो परवेज मुशर्रफ ने किया था। इमरान खान क्यों कलपता है? 1100 अरब डैम बन जाता है, हमारी जिंदगी का रोक खत्म हो जाता है बिजली का। ये जो लोड शेडिंग होती है, अगर ये 1100 अरब डैम पे लगा दिया जाए, डैमों पे, तो प्यारे पाकिस्तानियों, ये सिर्फ और सिर्फ पैसे दे के ये क्या करते हैं, अगर इनको जाके कहे ना कि मियां साहब मैं आपका ताबेदार हूं, ये नहीं मानते कि तुम हमारे ताबेदार हो। ये पैसे देते हैं, उसको खरीदते हैं कि हाँ अब तुम हमारे ताबेदार हो। ये तो ऐसे बेयकीने लोग हैं। इनके साथ कौन से लोग हैं जरैम पेशा? शरीफ आदमी का क्या काम है भाई इन बेगैरतों के साथ मिलना? क्योंकि बेगैरतों को बेगैरत करे, मिले कर कर लंबे हाथ, ये वो बेगैरत है। ये आप पूरे टोले को देखें, क्या इस काबिल है? वो था तारण, जो कि बकवास, नहायत झूठा गलीज आदमी। उसका दादा भी था, वो भी गलीज आदमी था। इतनी माशाल्लाह दाढ़ी रख के, मैं दाढ़ी को नहीं, अल्लाह माफ करे, ये नहीं कह रहा, मैंने तो खुद रखी हुई है सुन्नत समझ के। तो अल्लाह पाक माफ करे, खुदावन करीम, ऐसे लोगों से। अब राना सनाउल्लाह
وہ آج حامد میر کا میں ایک کلپ دیکھ رہا تھا، اس کے ساتھ وہ خاور گھومن نے چلایا ہے، تو آنکھیں بند ہیں یوں نشے میں، فیمی ہے وہ بھی. ایسے لوگوں کے پاس تو ہمارے ملک کی کمانے ہیں. یہ وزیر داخلہ ہے ہمارا، وہ وزیر خارجہ دیکھیں ہے اس قابل. تو بات یہ ہے پیارے پاکستانیوں، پاکستان کی حفاظت آپ نے خود کرنی ہے. اللہ آپ کو، میرے ملک کو سلامت رکھے، اللہ میری فوج کو سلامت رکھے، اللہ میرے فوج کے ان آفیسروں کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ پاکستان سے وفا کرے، ایسی نہیں جیسی باجوے نے کی ہے. آصم منیر صاحب بہت امیدیں لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں ہم آپ پہ، ہماری امیدوں کو توڑیے گا نا. آپ نے حق کی بات کرنی ہے، حق کا ساتھ دینا ہے، نہیں تو آپ کا اس سے زیادہ برا انجام ہوگا. اس لیے آپ کو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ حافظ قرآن ہے، سید ہے. میرا ایمان ہے کہ آپ، میرا کیا پوری 23 کروڑ عوام کا پورا ایمان ہے کہ آپ ہمارے ساتھ مسلمانوں والا سلوک کریں گے، کیونکہ آپ نے قرآن پاک حفظ کیا ہے. تو یہ وہ کلام پاک ہے، وہ کتاب ہے جو اللہ نے نازل کی ہے آپ کے بڑوں پہ، جن کو ہم نے دیکھا نہیں سنا ہے تو مان لیا کہ ہاں اللہم لبیک. ہم مانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی تھے، تو آپ نے ان کی لاج رکھنی ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی لڑی میں سے آپ ہیں، کیونکہ سید تو ان کی لڑی میں سے ہیں، تو آپ نے ان کا خیال کرنا ہے کہ ہاں یار ہم سید ہیں. ہم نے وہی بات جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ سب برابر ہیں، ہر ایک کے لیے قانون ہونا چاہیے، امیر کے لیے اور غریب کے لیے اور نہیں. آصم منیر صاحب، اور آپ اس بات کو سمجھتے اللہ قرآن پاک میں کیا فرماتے ہیں کہ ہم نے ان قوم کی کبھی حالت نہیں بدلی جن کو نہ خود ہو اپنی حالت سنورنے کا فکر نہ ہو. تو ہماری قوم کو اشتیاق ہے، دل میں خواہش ہے، ہماری خواہش ہے کہ ہم بھی اسی طرح. یہ دیکھیں نا امریکہ میں کیا ہوتا ہے، نہ یہاں کوئی نیشنل ہے، سٹیزن ہے، تو اس کو کوئی بیماری کا فکر نہیں ہے. ہمارے ملک میں دوائی نہیں ملتی ہے تو وہ بھی جیلی. یہ 40% انہوں نے دوائی پھر بڑھا دی ہے اس کی قیمتیں. پتہ نہیں یہ کیا کرنے کے لیے چلے ہوئے ہیں. چپ کر کے الیکشن کروائیں، پھر جو آتا ہے اسے آنے دیں. اسی بات کے ساتھ پیارے پاکستانیوں، خوش و آباد رہو، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ میرے ملک کی حفاظت فرمائے. ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.